नवाज शरीफ की दरख्वास्त ने परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत दिलवा दी। साबिक और नाअहल वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी केस चलाने को अपनी माजूली और सजाओं का नतीजा करार दे दिया। साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत सुनवाने में साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ की दरख्वास्त काम कर गई। अदालत से नाअहल करार पाए जाने के बाद मियां नवाज शरीफ ने कहा था कि उन्हें करप्शन पर नहीं, ना पानामा पर, बल्कि साबिक डिक्टेटर जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी केस चलवाने पर निकाला गया। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि मियां नवाज शरीफ बीमारी की वजह से अदालत से रिलीफ मिलने के बाद इन दिनों लंदन में ज़ेर इलाज हैं, जबकि उनके सबसे बड़े सियासी मुखालिफ परवेज मुशर्रफ भी इन दिनों दुबई के हस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। नवाज शरीफ ने जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ 2007 में एमरजेंसी लगाने और मुल्क का आइन मुअत्तल करने के हवाले से परवेज मुशर्रफ के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी। 2018 में एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर के रूबरू साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई, जिसे मुस्तरद कर दिया गया था। दरख्वास्त मुस्तरद होने के बाद नवाज शरीफ ने बयान कलमबंद करवाते हुए कहा था कि उन्हें आसिफ अली जरदारी के जरिए पैगाम दिया गया था कि परवेज मुशर्रफ के दूसरे मार्शल लॉ को पार्लिमानी तौसीक दी जाए, लेकिन मैंने ऐसा करने से इनकार कर दिया। ये है मेरे असल जराइम का खुलासा। इस तरह के जराइम और मुजरिम पाकिस्तानी तारीख में जा बजा मिलेंगे। नवाज शरीफ ने अपने बयान में कहा कि मुझे निकाले जाने की सबसे बड़ी वजह परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी केस है। मैंने अपना घर दुरुस्त करने और अपने आप को संवारने की बात की थी। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा था कि परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी केस कायम करते ही मुश्किलात और दबाव बढ़ा दिया गया था। 2014 में हुकूमत के खिलाफ धरने कराए गए। इन धरनों का मकसद मुझे दबाव में लाना था। एम्पायर की उंगली उठने वाली है। कौन था वो एम्पायर? वो जो कोई भी था, उसकी पुष्ट पनाही धरनों को हासिल थी। पीटीवी, पार्लियामेंट, वज़ीर आज़म हाउस और ईवान सदर भी फसादी अनासिर से महफूज ना रह सके। उसका मकसद था कि मुझे पीएम हाउस से निकाल दें और परवेज मुशर्रफ के खिलाफ कार्रवाई आगे ना बढ़ने दें। मंसूबा साजों का ख्याल था कि मैं दबाव में आ जाऊंगा। एक खुफिया इदारे के सरबराह का पैगाम पहुंचाया गया कि मुसाफी हो जाओ या तवील रुखसत पर चले जाओ। तवील रुखसत का मुतालबा इस तासुर की बुनियाद पर था कि नवाज शरीफ को रास्ते से हटा दिया गया। जो कुछ हुआ सब कौम के सामने है। अब ये बातें ढका छुपा राज नहीं। फाजल जज को मुखातिब करते हुए नवाज शरीफ ने कहा था कि काश आज आप यहाँ लियाकत अली खान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की रूह को तलब कर सकते और उनसे पूछ सकते कि आपके साथ क्या हुआ। काश आज आप एक जिंदा जर्नेल को बुलाकर पूछ सकते कि उसने आइन के साथ खिलवाड़ क्यों किया। सारे हथियार अहले सियासत के लिए बने हैं। जब बात फौजी आमरों के खिलाफ आए तो फौलाद मोम बन जाता है। परवेज मुशर्रफ के खिलाफ मुकदमा शुरू होते ही अंदाजा हो गया था कि आमर को कटहरे में लाना कितना मुश्किल होता है। इंसाफ के मनसब पर बैठे जज परवेज मुशर्रफ को 1 घंटे के लिए भी जेल ना भिजवा सके। वो पुरस्रार बीमारी का बहाना बनाकर दूर बैठा रहा। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के 12 साल पहले किए जुर्म पर मिलने वाली सजा के हवाले से मुल्क भर में तबसरे शुरू हो चुके हैं कि यकतरफा तौर पर सुनाए जाने वाले फैसले के मुल्क पर असरात अच्छे मुरतब नहीं होंगे। वाज़ेह रहे कि ख़ुसूसी अदालत की जानिब से साबिक आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ को संगीन गद्दारी केस में सुनाई जाने वाली सजाए मौत ने मुल्की सियासत और इक़्तिदार के हलकों में एक भूचाल पैदा कर दिया है और अक्सर हलकों की जानिब से इसे तारीख़ी फैसला करार दिया जा रहा है। इस हवाले से मारूफ तज्ज़ियाकार और सहाफ़ी आरिफ हमीद भट्टी ने निजी टीवी चैनल पर बात करते हुए कहा कि इन हालात में सजाए मौत का फैसला सुनाया जाना मेरे ख्याल में एक नए इंतशार को जन्म देगा। जबकि हाई कोर्ट में परवेज मुशर्रफ के वकला ने दरख्वास्त दायर की थी कि मुशर्रफ के खिलाफ इस्तिगासा की कार्रवाई दोबारा से शुरू की जाए और तफसीलात को दोबारा से मुकम्मल तौर पर सुना जाए। ऐसा लग रहा है कि पिछले 2-3 दिन से आने वाले अदालती फैसलों में पाकिस्तान जो अमन और इस्तेहकाम की जानिब जा रहा था, हुकूमत मजबूत हो रही थी। हालात की संगीनी से इसके लिए मुश्किलात पैदा की जा रही हैं। एक तरफ परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत सुनाना और एक तरफ लीडर को बीमारी की वजह से मुल्क से बाहर भेजना एक बहुत बड़ा फैसला है। वाज़ेह रहे कि परवेज मुशर्रफ को सजाए मौत आर्टिकल 6 के तहत सुनाई गई है। तफसील के मुताबिक साबिक सदर पाकिस्तान परवेज मुशर्रफ को गद्दारी केस में सजाए मौत का हुक्म सुना दिया गया है।
عدالت نے پرویز مشرف کو غدار قرار دے دیا ہے۔ خصوصی عدالت نے سنگین غداری کیس میں سابق صدر پرویز مشرف کو سزائے موت کا حکم سنا دیا ہے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ جہاں ایک جانب خصوصی عدالت نے جنرل مشرف کو پھانسی کی سزا کا حکم سنایا تو دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں بھی ان کے کیس پر اہم پیش رفت ہوئی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے پرویز مشرف کی جانب سے دائر درخواست پر فل بینچ بنانے کی سفارش کرتے ہوئے معاملہ چیف جسٹس کو بھیجوا دیا۔ صوبائی دارالحکومت کی عدالت عالیہ میں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی جانب سے اپنے خلاف سنگین غداری کیس کے خلاف دائر مرکزی درخواست اور متفرق درخواست پر سماعت کی۔ وفاقی حکومت کی جانب سے ایڈیشنل اٹارنی جنرل اشتیاق اے خان پیش ہوئے، جبکہ پرویز مشرف کی طرف سے ان کے وکلاء خواجہ طارق رحیم اور اظہر صدیق دلائل کے لیے پیش ہوئے۔ سماعت کے دوران عدالت نے پرویز مشرف کے وکیل سے پوچھا کہ جب درخواست گزار اسلام آباد کا رہائشی ہے تو یہ کیس لاہور ہائی کورٹ کیسے سن سکتی ہے؟ کوئی ایک فیصلہ بتا دیں جس کے مطابق لاہور ہائی کورٹ یہ کیس سن سکے۔ اس پر ایڈوکیٹ اظہر صدیق نے جواب دیا کہ LNG کیس میں یہ پریکٹس ہو چکی ہے، جس پر عدالت نے پوچھا کہ کیا آج اسلام آباد میں پرویز مشرف کے کیس کی سماعت ہونی ہے؟ اس موقع پر وفاقی حکومت کے وکیل نے بتایا کہ آج خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کے خلاف کیس کی سماعت کرنی ہے۔ خصوصی عدالت نے آج فیصلہ سنانے کا بھی کہا ہے۔ حکومتی وکیل کے جواب پر عدالت نے ریمارکس دیے کہ جب تک ملزم کا 342 کا بیان ریکارڈ نہیں ہوتا فیصلہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس پر پرویز مشرف کے وکیل نے بتایا کہ خصوصی عدالت نے آج تحریری دلائل مانگے ہوئے ہیں اور آج ہی فیصلہ دینے کا بھی کہا ہے، تاہم قانونی تقاضے پورے کیے بغیر فیصلہ نہیں سنایا جا سکتا۔ سابق صدر کے وکیل نے کہا کہ ان کے موکل پرویز مشرف علاج کے لیے دبئی میں موجود ہیں۔ پرویز مشرف جیسے ہی پاکستان آئیں گے اپنے کیسز کا سامنا کریں گے۔ اگر پرویز مشرف لاہور میں ہی لینڈ کریں گے تو وہ لاہور ہائی کورٹ میں ہی درخواست دیں گے۔ اس پر لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مظاہر کے یہ ریمارکس سامنے آئے کہ عدالت مفروضوں پر کیسے یہ کیس سن سکتی ہے۔ بعد ازاں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے پرویز مشرف کی درخواست پر سماعت کے لیے فل بینچ بنانے کی سفارش کر دی، جس پر سابق صدر کے وکیل نے کہا کہ جب تک فل بینچ بن کر یہ کیس سنا نہیں جاتا تب تک عدالت حکم امتناعی جاری کر دے، جس کے بعد عدالت عالیہ نے مذکورہ کیس کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ ناظرین، خیال رہے کہ اسلام آباد کی خصوصی عدالت میں زیر سماعت سنگین غداری کیس کا فیصلہ گزشتہ ماہ محفوظ کیا گیا تھا، تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ اور پرویز مشرف کی درخواست پر خصوصی عدالت کو فیصلہ سنانے سے روک دیا تھا، جس کے بعد خصوصی عدالت نے کیس کی روزانہ بنیاد پر سماعت کا فیصلہ کیا تھا۔ واضح رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم 27 نومبر کو آیا تھا، جبکہ 28 نومبر کو خصوصی عدالت نے فیصلہ سنایا تھا۔ تاہم جہاں پرویز مشرف نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا، وہیں اس غداری کیس کے خلاف ہائی کورٹ سے بھی رابطہ کیا، جبکہ ٹرائل رکوانے کے لیے ایک متفرق درخواست بھی دائر کی گئی۔ اس متفرق درخواست پر 16 دسمبر کو ہونے والی سماعت میں لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو نوٹس جاری کیا۔ قبل ازیں لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی پر مشتمل بینچ نے 10 دسمبر کو سماعت میں سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی مرکزی درخواست پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو سیکریٹری داخلہ سے ہدایت لے کر پیش ہونے کا حکم جاری کیا تھا۔ اس سے پہلے 3 دسمبر کو ہونے والی سماعت میں لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس کا مکمل ریکارڈ پیش کرنے کے لیے وقت دیا تھا۔ جی ناظرین، اردو پوائنٹ کا انتخاب کرنے کا شکریہ۔